अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हमने फोर्थ ईयर के सिलेबस में से हदीस नंबर 20 और 21 पढ़नी है। ठीक है, आइए तर्जुमा देखते हैं हदीस नंबर 20 का। वअन जाबिरिन क़ौला, रिवायत है जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, क़ौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ला तमस्सुन्नारु, हर ला नहीं, तमस्सा छुएगी, अन्नारु आग, मुस्लिमन ऐसे मुसलमान को, रआनी जिसने मुझे देखा, नहीं छुएगी आग उस मुसलमान को जिसने मुझे देखा, व रआ मन रआनी, और उसको देखा जिसने मुझे देखा। ठीक है, यानी ऐसे मुसलमान को जिसने मुझे देखा और उसको देखा, मन रआनी जिसने मुझे देखा। ठीक है, तो क्या मतलब है? रआनी जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, तो वो कौन हो गए? सहाबा हो गए। ठीक है, और रआ मन रआनी जिसने उसको देखा जिसने मुझे देखा, यानी सहाबा को जिसने देखा, तो वो कौन हो गए? ताबईन हो गए। ठीक है, तो इस हदीस मुबारक में सहाबा और ताबईन की फजीलत बयान की गई है। हदीस नंबर 20 में फजीलत सहाबा और ताबईन बयान की गई है। फजीलत सहाबा और ताबईन रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाईन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान फरमाया कि जिस शख्स ने मुझे देखा, यानी जिस मुसलमान ने मुझे देखा और उस शख्स को देखा जिसने मुझे देखा, तो उसको आग नहीं छू सकती। यानी जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा उससे मुराद सहाबा कराम हैं। सहाबी उस शख्स को कहा जाता है जिसने हालत ईमान में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और हालत ईमान में ही उसका जो है ख़ात्मा हुआ। ऐसा मुसलमान जिसने किसी सहाबी को ईमान की हालत में देखा और ईमान पर ही उसकी वफ़ात हुई हो, तो वो ताबई कहलाता है। ठीक है, यानी जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा वो सहाबी, और जिसने सहाबी को देखा वो ताबई, और जिसने ताबई को देखा वो तबा ताबई कहलाता है। तो इस हदीस में सहाबा और ताबईन के बारे में अमूमी बशारत है। एक हदीस में है कि मेरे सहाबा की ताज़ीम करो क्योंकि वो सबसे ज़्यादा बरगज़ीदा हैं। फिर वो लोग ज़्यादा बरगज़ीदा हैं जो उनसे ज़्यादा करीब हैं, यानी ताबईन, और ताबईन के बाद ज़्यादा बरगज़ीदा वो लोग हैं जो उनसे ज़्यादा करीब हैं, यानी ताबईन के शागिर्द और उनको देखने वाले, यानी तबा ताबईन। ठीक है, क्योंकि सहाबा कराम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का शर्फ हासिल हुआ, तो इस वजह से इनकी फ़जीलत भी सबसे ज़्यादा है। और ये ऐसा शर्फ है जिसके लिए अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिसको चाहता है चुन लेता है, ये हर एक का मुकद्दर नहीं। और सोहबत नबी में रहकर उन्हें जो कुर्ब इलाही की जो दौलत नसीब हुई, वो सिर्फ़ उन्हीं का हिस्सा थी। बाद में आने वाले तकवा और इबादत इलाही में जितना भी मकाम रख लें, जितनी भी तरक्की कर लें, लेकिन उनका मकाम, उनका दर्जा सहाबा के बराबर नहीं पहुँच सकता। इसी तरह ताबईन के जन्नती होने में भी कोई शुबा नहीं, बाद में आने वालों का ये मकाम नहीं। अल्लाह ताला ने अपने सहाबा की मदह बयान करते हुए फरमाया, अशिद्दाउ अलल कुफ़ारी रुहमाउ बैनहुम, यानी कुरान पाक में उनकी फजीलत और उनकी खूबी सिर्फ बयान की गई कि वो आपस में तो बड़े रहम दिल हैं, जबकि कुफ़ार के मुकाबले में इंतहाई सख्त हैं। इनका ईमान कुरान हकीम की निगाह में एक मयारी ईमान है। अल्लाह ताला इन्हें अपनी रज़ामंदी की सनद अता कर चुका है, इसलिए हदीस में सहाबी के बारे में बदगोई करने से रोका गया।
محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ عن انس رضی اللہ عنہ قال، روایت ہے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے، قال انہوں نے فرمایا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یقول آپ فرما رہے تھے، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، لا نہیں، یؤمن ایمان رکھتا، احدکم تم میں سے کوئی ایک، حتی اکونا یہاں تک کہ میں ہو جاؤں، احب الیہ من والدہ، زیادہ محبوب اس کی طرف اس کے والد سے، ووالدہ اور اس کی اولاد سے، والناس اجمعین اور تمام لوگوں سے۔ اخرجہ الشیخان والنسائی، اس حدیث کو شیخان نے، شیخان سے مراد کون ہے؟ یعنی جو بڑے محدث ہیں، دو بڑے محدث کون سے ہیں؟ صحیح بخاری کے محدث اور صحیح مسلم کے، ٹھیک ہے؟ تو شیخان جو ہے امام بخاری اور امام مسلم، والنسائی اور امام نسائی نے، رحمہ اللہ تعالی، وفی اخری للنسائی، اور نسائی کی ایک اور روایت میں کیا الفاظ ہیں کہ احب الیہ من مالہ و اہلہ، کہ میں زیادہ محبوب ہو جاؤں اس کی طرف اس کے مال سے اور اس کے اہل سے، یعنی اس کے گھر والوں سے بھی اور اس کے مال و جائیداد سے بھی جو ہے زیادہ محبوب جب تک نہ ہو جاؤں اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مسلمان مومن نہیں ہو سکتا۔ جی، حدیث نمبر 21 جو ہے وہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ حتی اکونا احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، یہاں تک کہ میں اس کو محبوب نہ ہو جاؤں اس کے والد سے، اس کی اولاد سے اور دنیا کے تمام لوگوں سے۔ یعنی یہ حدیث جو ہے محبت رسول کے اس معیار کا پتہ دیتی ہے جو کامل ایمان کے لیے درکار ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امت پر کئی حقوق ہیں۔ آپ پر ایمان لانے کے بعد آپ کے ساتھ محبت اور آپ کا ادب اور احترام لازم ہو جاتا ہے۔ یہ محبت دنیا کے تمام انسانوں سے بڑھ کر ہونی چاہیے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے وہ والد سے، کیونکہ انسان کو سب سے زیادہ محبت اپنے والدین اور اپنی اولاد سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ دنیا میں آپ دیکھیں ہر محبت سے زیادہ محبت جو ہے انہی رشتوں سے ہوتی ہے، اپنی والدین سے، اپنی اولاد سے۔ تو لیکن اگر کوئی شخص جو ہے یہ جذبہ رکھتا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اپنی اولاد کو اور اپنے والدین کو بھی قربان کر سکتا ہے، تو پھر گویا اس کا ایمان کامل ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام جب آپ کو مخاطب کرتے تھے تو آپ فرماتے تھے فدا کا ابی و امی، کہ آپ پر فدا ہوں میری ماں اور میرا باپ۔ محبت اصل میں دنیا کے تمام لوگوں سے بڑھ کر ہونی چاہیے، اور اصل محبت تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو لوگ ایمان رکھتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ گہری محبت کرتے ہیں۔ تو اللہ کی محبت کے مقابلے میں مخلوق کی محبت اس قدر جائز نہیں، اس لیے اللہ کے دشمن محبت کے قطعی طور پر حقدار نہیں۔ البتہ اللہ کی محبت کے تابع رہ کر مخلوق سے محبت جائز ہے، اور جو بندہ اللہ کا جس قدر محبوب ہوگا تو اسی قدر اس سے محبت کی جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مخلوق میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہیں، سب سے زیادہ محبوب ہیں، اس لیے اللہ کی اس محبت کا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے دنیا کے تمام رشتوں اور تمام لوگوں سے اور تمام محبتوں سے بڑھ کر آپ سے محبت کی جائے۔ البتہ یہ محبت جو ہے اللہ کی محبت کے تابع ہوگی، اور
اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا معیار یہ نہ ہو تو ایمان کا دعویٰ قابل اعتبار نہیں ہوگا۔